अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर तारिक, हेल्थ एक्सपर्ट में आपको खुश आमदीद कहता हूं। तो दोस्तों, आज का मेरा टॉपिक है वो है पायोरिया। कि पायोरिया जब होता है तो दांतों में इन्फेक्शन किस किस्म का आता है और इसमें कौन सी अलामात हैं जिसकी वजह से पायोरिया होता है। और जो पायोरिया है, क्या वो दांत की बीमारी है या वो मसूड़ों की बीमारी है। आज की वीडियो में इस टॉपिक के बारे में आगाज़ करूँगा और इसके बारे में बताऊंगा कि पायोरिया क्यों होता है और होम्योपैथिक का ऐसा कौन सा इलाज है जिस तो चलिए वीडियो का आगाज करते हैं। लेकिन आगाज करने से पहले आपसे सिर्फ एक ही रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, वीडियो को लाइक भी कर दें और इस बेल के नोटिफिकेशन को ऑल पर प्रेस भी कर दें। इससे ये होगा कि आप ही का भला होगा और मेरा भी फायदा हो जाएगा कि जितनी भी मेरी वीडियोस बनेगी आइंदा जितनी भी डिजीज के ऊपर तो उसका मिला नागा आपके पास सबसे पहले पहुंच जाएगी। तो चलिए वीडियो का आगाज करते हैं कि दोस्तों, पायोरिया एक ऐसी बीमारी है कि जिसकी वजह से दांतों के मसूड़ों पे की जड़ जो होती है उस पर इन्फेक्शन आ जाता है और इससे जो एक जिसको हम कहते हैं पीप या पायोरिया उसको हम कहते हैं, जो मसूड़ों की जड़ों पर बाकायदा नजर आता है। और इसका जो इलाज है वो हम होम्योपैथिक दवाओं से करेंगे। लेकिन इसकी अलामात क्या है ये भी बहुत जानना बहुत लाजमी है कि जब तक आपको ये नहीं पता चलेगा कि पायोरिया होता क्या है और उसका इलाज क्या है तब तक आप इसको जान नहीं सकेंगे। लेकिन आज मैं आपको बताने की भी कोशिश करूंगा कि पायोरिया या पीप का बनना क्या होता है। तो चलिए, जो शख्स मैनपुरी या किसी भी किस्म का नशा करता हो तो वो सबसे पहले अपने दांत की कभी भी सफाई नहीं करता होगा। आपने अक्सर ऐसे लोग भी देखे होंगे जिंदगी में जिनके दांत बिल्कुल काले हो चुके हैं, जिनके दांत बिल्कुल नीले पीले हो चुके हों, उनके जो मसूड़े होंगे उसके अंदर पीप भर गई होगी। तो बस ये बीमारी है कि वो साफ नहीं करता होगा अपने दांतों और उसके दांतों से निहायत बदबू भी आती है। खुराक के जब वो खाना खाता है तो खुराक के जो छोटे छोटे जर्रात होते हैं उसके दांतों में फंस जाते हैं, जिसकी वजह से उसके दांतों के अंदर मुतफिन बदबू भी होती है। जो करीब सुनने वाला, करीब जो उसके पास खड़ा होगा, उसकी बातें सुनने वाला उसको निहायत नागवार महसूस होगा, जिसकी वजह से उसको बदबू आएगी और वो शख्स से या तो दूर हो जाएगा या अपने नाक के ऊपर हाथ रख लेगा या कोई कपड़ा रख लेगा। अगर मेरे दोस्तों मरीज का कोई जूठा खाना खाए तो ये सेहतमंद इंसान को भी बड़ी जल्दी हो जाती है बीमारी पायोरिया, क्योंकि उसके जो जरासीम होते हैं जो मसूड़ों के नीचे होते हैं ये इसकी वजह से हो जाते हैं और वो सेहतमंद जो इंसान होता है उसके भी दांत खराब होना शुरू हो जाते हैं और ऐसा लगता है कि उसने कोई ऐसा नशा किया है या जो हमारे सिंध के अंदर एक नशा चल रहा है जिसे हम पुड़िया कहते हैं, मैनपुरी कहते हैं या 2100 सफीना। अगर ये खाइए हमारे सिंध में पाई जाती है, पंजाब का मुझे मालूम नहीं है और बाकी शहरों का मुझे मालूम नहीं है कि मिलता है या नहीं, लेकिन सिंध के अंदर ये बहुत ज्यादा मिलता है। और आपने देखा होगा ऐसे लोगों के दांत निहायत लाल होते हैं, ऐसा लगता है वो उसने कलर किया हो, लेकिन असल ये बीमारी जो होती है उनके दांत जो होते हैं वो अंदर से ही गल जाते हैं। ये है अलामत नशे की, जिसकी वजह से उसकी मसूड़ों में पायोरिया का मर्ज आ जाता है। कि अगर कोई एक इंसान दूसरे इंसान को बहुत प्यार करता हो और उसके अगर दांत भी खराब हो, जैसे अक्सर देखा गया है कि अगर कोई उसको किस कर रहा हो तो इसकी वजह से ये बीमारी आपस में ही लग जाती है। तो इससे काफी हद तक बचा जाए और अपने दांतों को सफाई करके सोया जाए। या हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि रात को सोने से पहले, सुन्नत भी है, रात को सोने से पहले हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दांतों में हमेशा मसवाक करके सोया करते थे, क्योंकि ऐसे करने से आपके पेट का जो हाजमा है वो भी बिल्कुल ठीक होता है। अगर हम हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के मुताबिक चलेंगे तो हमारे 100% जो बीमारी है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अब जो इसकी अलामत है, इसकी सिम्टम तो मैंने बताई थी आपको, कुछ इसके बारे में बताया, लेकिन अब जो इसकी दूसरी अलामत है वो भी बताऊंगा कि ऐसा मरीज जिसके मसूड़ों पे पायोरिया हो या उसको कोई ऐसी बीमारी हो, अगर वो दांत से उस दांतों पे ब्रश करेगा तो उसके दांतों से भी खून आना शुरू हो और ऐसे शख्स की मेरे दोस्तों मुंह से एक अजीब किस्म की बदबू भी आती है। जो पास खड़ा हुआ शख्स भी उसके वो बदबू जो हो बर्दाश्त नहीं कर सकता। और जिसमें पायोरिया हो उसको उसके दांतों में इन्फेक्शन शुरू हो जाता है, जो पास खड़ा हुआ शख्स उससे दूर हो जाता है और जो इन्फेक्शन होता है, जो उसके मसूड़े होते हैं वो मसूड़े हट जाते हैं और जो दांत होते हैं वो बिल्कुल नंगे हो जाते हैं। जैसे एक किस्म से कहा कि उसके मसूड़े एक कपड़ा है और दांतों के ऊपर लिपटा हुआ है,
یہ اس کے ذریعے جب نیچے آ جاتے ہیں مسوڑے ختم ہو جاتے ہیں تو دانت ننگا ہو جاتا ہے. مسوڑوں کو دبانے سے یا تو اس کے مسوڑے سے خون آتا ہے یا اس سے پیپ نکلتی ہے جو بہت عجیب قسم کی ایک بدبو ہو جاتی ہے اس کے دانتوں کے اندر اور منہ کے اندر. یہ بھی تمام ایسی بیماری ہیں جب وہ اپنے دانتوں کی حفاظت نہ کرتا ہو. اس وجہ سے میرے دوستوں دانتوں کی وجہ سے گردے جو ہمارے مین کام کرتے ہیں پورے جسم میں وہ بھی خراب ہو جاتے ہیں. اگر پائیوریا اس کا جو پیپ ہے وہ ہمارے گلے کے اندر چلی جاتی ہے گردے خراب ہو جاتے ہیں جس کی وجہ سے اس کو ہر طرح کی بیماری لاحق ہو جاتی ہے. اب جو اس کا ہومیوپیتھک علاج کریں گے لیکن میں آپ کو علاج کرنے کے بارے میں بتاؤں گا اور اس کی دواؤں کے بارے میں بتاؤں گا کہ کتنا زیادہ فائدہ ہے ہومیوپیتھک کے اندر اگر ہم اس کا علاج کرائیں. اور اس کی ایک دوا ہے ہومیوپیتھک کی بڑی بیسٹ ہے اگر آپ لوگ اس کا استعمال کریں گے. وہ جو رات کو سوتے وقت کھائیں یا صبح سوتے وقت اس کے منہ سے بدبو بھی آتی ہو اس کے منہ سے رال بھی آتا ہو اور اس کے منہ مسوڑوں پہ باقاعدہ پیپ بھی ہو جسے پائیوریا کہتے ہیں. اگر مرگ سال 200 یا 30 کی ہم دوا استعمال کرائیں گے یعنی یہ پاور سے ہومیوپیتھی کی اگر ہم یہ دوا استعمال کرائیں گے تو اس کے دانتوں سے 100% یہ ہے کہ اس کا مرض بالکل ٹھیک ہو جائے. وہ ہے کیلنڈولا کیو. اگر اس کے منہ سے پائیوریا ہو یا اس کے دانت خراب ہو اگر اس کے چند قطرے اس کے منہ ہونٹوں پہ یا پھر اس کے دانتوں پہ ٹپکائے جائیں تو اس کے ایک جراثیم کش جس کو ہم کہتے ہیں جراثیم کو بالکل صاف کر دیتی ہے. اگر وہ ہم ٹپکا دیں اس کے دانتوں پہ مسوڑوں پہ تو اس کے دانتوں سے جو عجیب قسم کی بدبو آتی ہے وہ بھی ختم ہو سکتی ہے اور جو پیپ کے اندر جو جراثیم جم جاتے ہیں وہ بھی بالکل ٹھیک ہو جاتے ہیں. اور ایک تو تیسری بیماری ایک تیسری دوا ہے وہ بھی بڑی زبردست قسم کی دوا ہے. ایک وہ ہے کالی کارب. کالی کارب کو ہم 30 میں لیں گے یا 200 میں لیں گے. اس کا ایک فائدہ تو آپ کو یہ بتاؤں گا کہ اگر منہ سے بدبو آتی ہو اور دانت گلنا شروع ہو جائے اور دانتوں سے عجیب قسم کا پانی نکلنا شروع ہو یا خون ہو یا پیپ ہو اس دوا کے استعمال کرنے کے بعد میرے دوستوں اس کا کافی حد تک وہ بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے. اور یہ جتنی میں نے آپ کو دوائیں بتائی ہے سمٹم کے مطابق استعمال کریں گے تو اس کو پہلے دن سے ہی فائدہ ہونا شروع ہو جائے گا. تو میرے دوستوں ہم ہومیوپیتھی کی دوائیں اس لیے استعمال کراتے ہیں مریضوں کو تاکہ ان کو پہلے دن سے فائدہ ہو. اور ساتھ ساتھ میں یہ بھی بتانا چاہتا ہوں آپ کو کہ ہومیوپیتھک دواؤں میں کوئی نقصان نہیں ہے. لوگ کہتے ہیں کہ اس کے اندر کچھ دوا ملی ہوئی ہے کچھ کیا ہے کچھ کیمیکل ملا ہو لیکن میں نے خود اپنا ذات پر یہ استعمال کیا ہے ہومیوپیتھی کی دوا. یقین کریں کہ اس سے بالکل جو ہے نا ایک صحت مند شخص بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے اور وہ کبھی بیمار نہیں ہوتا اگر ہومیوپیتھی کا استعمال کیا جائے. یقین کریں کہ یہ جو دوائیں ہیں جرمنی میں بہت زیادہ استعمال ہوتی ہے. جرمنی کے جو لوگ ہیں وہ باقاعدہ اس پہ ریسرچ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. پاکستان میں تو کافی سالوں کے بعد آئی ہے لیکن جو جرمنی میں جو دوائیں استعمال کرتے ہیں کہتے ہیں کہ یہ ہومیوپیتھی کی دواؤں میں فائدہ ہی فائدہ ہے. اگر آپ لوگ اس کو جو میں نے دوائیں بتائی ہیں وہ بالکل آپ آرام سے دوا استعمال کریں. جیسے ہی آپ زبان پہ رکھو گے تو یہ زبان پہ جیسی خون کے اندر شامل ہوگی یہ دوا تو بالکل آپ کو فائدہ دے گی پہلے ہی دن سے. آپ کو یہ بات تو میری سمجھ میں آ گئی ہوگی یقیناً. اب آپ ہومیوپیتھی کی دوا کی طرف ہی زیادہ رجوع کیجیے گا اور جتنی بھی انگلش دوائیں ہیں وہ بہت کم استعمال کیجیے گا. منع نہیں کروں گا لیکن بہت کم استعمال کیجیے گا. اور جہاں پر آپ کو آپریشن کرانے کی ضرورت پڑے وہاں پر آپ ہومیوپیتھی کا ایک دفعہ آزمائیں ضرور ہومیوپیتھک دواؤں کو. اور جتنے بھی میں نے آج آپ کو دانتوں کے بارے میں بتایا اس کی بدبو کے بارے میں بتایا ہے اور اس کے پائیوریا علاج کے بارے میں بتایا یقیناً یہ آپ کو آج سمجھ میں ابھی آ گئی ہوگی. تو مجھے اجازت دیں اور آپ صرف ایک ہی ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. اس سے یہ ہوگا کہ میری جتنی بھی ویڈیوز بنے گی آپ کے سامنے وہ سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے گی. اللہ حافظ. اپنا خیال رکھیے گا.